अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम, जिन्ना का पाकिस्तान लेकर हाजिर खिदमत है। नाज़रीन किराम, आज हम बात करेंगे पाकिस्तान में जो मुआशी सूरत हाल है। हम देखते हैं कि वर्ल्ड बैंक ने हाल ही में एक रिपोर्ट जारी की है, जिसमें वर्ल्ड बैंक ने पाकिस्तान से तकाजा किया है कि 50,000 से कम जो लोगों की आमदनी है उन पर भी टैक्सेस लगाए जाएं। इसके अलावा रिटेलर्स पर टैक्स लगाए जाएं और ज़राअत के शोबे से वाबस्ता जो लोग हैं उन पर भी टैक्स लगाएं। इस रिपोर्ट में मज़ीद ये भी कहा गया है कि जो मरकज़ है वो अपने अखराजात को कंट्रोल करे और सूबों की जो कि उसके जो फंड्स हैं उसको अपने मामलात में खर्च न करे। इस हवाले से हमारे साथ बात करने के लिए टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं मारूफ तज्जिया निगार हैं, इकोनॉमिस्ट हैं जनाब सईद मेहताब हैदर साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम अस्सलाम। जी मेहताब साहब, बताइएगा, वर्ल्ड बैंक ने हाल ही में एक रिपोर्ट जारी की है कि जिसमें जो टैक्स नेट जो है उसे मजीद बढ़ाने की बात की गई है और 50,000 की जो आमदनी है माहाना उससे कम के जो लोग हैं उन पर भी टैक्स की बात की गई है। तो आप इस फैसले को कैसा देखते हैं? देखें, बुनियादी तौर पे ये पाकिस्तान डेवलपमेंट जो रिपोर्ट है वो जारी की है वर्ल्ड बैंक ने, और उसके अंदर उन्होंने बुनियादी तौर पर जो सवाल उठाया है वो ये है कि पाकिस्तान में जो फिजिकल सिचुएशन है वो बड़ी वीक हो रही है। तो मालियाती जब सिचुएशन वीक होती है तो उस पे उन्होंने जो रिकमेंडेशंस दी हैं उनमें मैं समझता हूँ कि काफ़ी सारी रिकमेंडेशंस ऐसी हैं, और ख़ासकर ये जो सैलरीड क्लास के ऊपर उन्होंने ये रिकमेंड किया है कि जो 50,000 रुपए तक कमाने वाले लोग हैं पर मंथ, उनको भी टैक्स नेट के अंदर जो है वो लाया जाए। देखें, बुनियादी तौर पे 50,000 रुपए से कम को भी उन्होंने कहा है कि उनको टैक्स नेट में ले आए। देखें, बुनियादी तौर पे सैलरीड क्लास पे तो आप बात कर रहे हैं, लेकिन जो पाकिस्तान के मेजर बाकी कंट्रीब्यूटर्स हैं उनका आप देखें तो मैं समझता हूँ कि उसके कॉन्टेक्स्ट में बड़ी ज्यादती है। आप इसका अंदाजा इससे लगा लें, मैं आपको चंद मिसालें देता हूँ। आप ये देखें कि पाकिस्तान का जो रिटेल है, पाकिस्तान की जो एग्रीकल्चर सेक्टर है, एग्रीकल्चर सेक्टर फॉर इंस्टेंस उसकी जीडीपी में जो कंट्रीब्यूशन है वो 20% से ज्यादा है, और अगर टैक्स के अंदर उनकी कंट्रीब्यूशन देखें तो 1% से भी कम है। तो ये मैं समझता हूँ कि सैलरीड क्लास तो बड़ी आसान आपका हदफ है कि आप बड़ी आसानी से, चूंकि उनकी तनख्वाह कट के आप आसानी से जो है वो एफबीआर टैक्स उनसे इकट्ठा कर लेता है। जरूरत इस चीज की है कि आप एग्रीकल्चर सेक्टर पे पूरा टैक्स लगाएं, रिटेलर्स के ऊपर पूरा टैक्स लगाएं। अच्छा, एग्रीकल्चर पे जो है वो कहते हैं जी कि ये सूबाई मामला है, लेकिन उसकी बड़ी आसान मैं आपको उसका हल बताता हूँ कि सूबे अगर एफबीआर को ये इजाजत दे दें कि एफबीआर जो है वो कलेक्शन करे और अपने कलेक्शन चार्जेस लेकर बाकी पैसे सूबों के हवाले कर दे, तो इसका तो हल निकाला जा सकता है, या अगर असेंबली हो तो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट भी की जा सकती है। मेहताब हैदर साहब, यहाँ पे मैं आपकी बात को थोड़ा कट करना चाहूंगा। सही, इस तरह की कोई भी चीज नहीं करने देते। मेहताब साहब, ये बताइएगा कि जो रिटेलर्स पर जो टैक्स लगेगा, तो आप क्या नहीं समझते कि इसका जो ट्रिकल डाउन इफेक्ट है वो आम आदमी पर आएगा? देखें, मसला ये है कि ये जो रिटेलर्स हैं, ये पाकिस्तान में इनकी भी अगर जीडीपी के अंदर देखें और इनकी अगर आप सेल का अंदाजा लगाएं तो मैं आपको बड़ी आसानी से बता सकता हूं कि ट्रिलियंस ऑफ रुपीस की इनकी जो है वो सेल है। तो अगर इस मुल्क की खातिर ये 1,000 रुपए से लेके 5,000 रुपए तक की खातिर अगर ये अदा नहीं कर सकते, और दूसरी तरफ आप जो है वो सैलरीड क्लास के ऊपर मुसलसल आप किए जा रहे हैं, और वो चूंकि बड़ा आसान हदफ है और ये पोलिटिकली करना मुश्किल है, तो मैं समझता हूं कि इस मुल्क को भी चलाना है या नहीं चलाना। अगर इस मुल्क को नहीं चलाना आपने तो फिर तो टैक्स नेट में किसी को भी नहीं होना चाहिए, लेकिन अगर मुल्क को चलाना है तो उसकी आमदन भी तो कहीं से आएगी ना। और ये जो अरबों रुपए, करोड़ों रुपए, लाखों रुपए कमाते हैं, इनके ऊपर क्यों नहीं टैक्स लगना चाहिए? और टैक्स लगे तो ये पास करने का तरीका नहीं है। अगर ये 1,000 रुपया महीना दे दे तो ये बिल्कुल गरीब नहीं होंगे। सही है। तो बुनियादी तौर पे इनको टैक्स नेट में लाने की जरूरत है। ठीक है। और 1,000 से 5,000 रुपए की अमाउंट मैं समझता हूँ सैलरी क्लास से ज्यादा जो है वो कंट्रीब्यूट कर रही है। ठीक है। तो
اور وہ میں آپ کو بتاؤں ایکسپورٹر سے بھی زیادہ کنٹریبیوٹ کر رہی ہے, ایگریکلچر سے بھی زیادہ کنٹریبیوٹ کر رہی ہے. سر یہ بتائیے گا کہ فیڈرل ٹیکس لگنے کی بات ہوتی ہے, یہ پولیٹیکلی اپنے آپ کو الائن کرتے ہیں اور روڈز پہ آنا شروع ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے ٹھیک ہے, یہ بتائیے گا کہ اس رپورٹ میں وفاق سے بھی یہ تقاضا کیا گیا کہ وفاق کے جو بھاری بھرکم اخراجات ہیں انہیں بھی کم کرے. تو وفاق کا بجٹ پہلے سے ہم دیکھتے ہیں کہ 14 کھرب کا بجٹ ہے, تو آپ اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ دیکھیں بنیادی طور پہ جو سینٹرل گورنمنٹ ہے وہ دو کام جو ہے وہ کیے جا سکتے ہیں. ایک تو جو سبجیکٹس ڈیوالو ہو چکے ہیں ان کو دوبارہ ان کی منسٹریز جو ہے وہ ریٹین رکھی ہوئی ہیں. میں سمجھتا ہوں اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے, نہ گنجائش ہے. آپ نے 80th امینڈمنٹ کے بعد وہ منسٹریز کو جن کو ڈیوالو کر دیا ہے ان کو آپ نے کیوں برقرار رکھا ہوا ہے؟ ان سب کو ڈیوالو کریں. ایچ ای سی جو ہے وہ ایجوکیشن جو ہے ہم کہتے ہیں کہ جی یہ پروونشل سبجیکٹ ہے, تو ایچ ای سی آپ نے کیوں رکھی ہوئی ہے؟ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام جو ہے اچھا پروگرام ہے, غریبوں کے لیے ہے, لیکن اس میں کاسٹ شیئرنگ کی ضرورت ہے. صوبوں کے پاس بہت سارے پیسے ہیں لیکن وہ کاسٹ شیئرنگ کے لیے تیار نہیں ہے. اسی طرح سے بہت سے پروجیکٹس ایسے ہیں جو میں سمجھتا ہوں کہ ان کو فیڈرل گورنمنٹ کے جو پروونشل نیچر کے ہیں ان کو بالکل نہیں کرنے چاہیے, جس میں ایک سپورٹس بھی جو ہے وہ شامل ہے. تو میں سمجھتا ہوں یہ بہت سی چیزیں ایسی ہیں جو فیڈرل گورنمنٹ رسپانسبلٹیز اگر انہوں نے صوبوں کے ساتھ کی ہیں اور ریسورسز بھی دیے ہیں, تو میں نہیں سمجھتا کہ مرکز کو جو ہے ان سبجیکٹس پہ اپنے اخراجات کرنے چاہیے. اسی طرح پی ایس ڈی پی جو ہے ٹھیک ہے اس میں بھی کمی لائی جا سکتی ہے, تو یہ اخراجات کو ریشنلائز کرنے کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے سر, آپ نے کچھ دن پہلے ایک سٹوری کی ہے, لاسٹ بٹ ناٹ لیسٹ یہ بتائیے گا کہ فیڈرل گورنمنٹ اس حوالے سے اقدامات کر رہی ہے اور کچھ آسٹیریٹی میئرز لے رہی ہے, کچھ امپلائیز کی جو پیز کے حوالے سے آپ کی سٹوری تھی اس حوالے سے بتائیے گا ذرا. دیکھیں بنیادی طور پہ ایک کیبنٹ کمیٹی اور اکنامک ریوائول بنی ہوئی ہے جس کو فائنانس منسٹر چیئر کرتی ہیں. اس میں یہی کہا گیا ہے کہ تقریباً کوئی 1.4 ٹریلین روپیز جو ہے وہ ان کی بچت کی جا سکتی ہے تھرو آسٹیرٹی میئرز, تھرو یہ جو ڈیوالو سبجیکٹس ہیں ان پہ جو ہے وہ پروونسز کو ٹرانسفر کر کے ایچ ای سی اور بی آئی ایس پی پہ کاسٹ شیئرنگ کر کے یا ختم کر کے صوبوں کی طرف منتقل کر کے, اور کچھ پروجیکٹس فیڈرل گورنمنٹ جو پولیٹیکلی موٹیویٹڈ پروجیکٹس ہیں ڈیولپمنٹ کے نام پہ یا اس طرح کے پروجیکٹس ہیں جو پروونشل نیچر کے ہیں ان کو ختم کر کے اس طرح ایک پلان کیا جا رہا ہے کہ 1.4 سے 1.9 ٹریلین جو ہے وہ بچایا جا سکتا ہے. لیکن اس کے لیے پولیٹیکل ول جو ہے وہ ریکوائرڈ ہے, اور کیا یہ نگران حکومت وہ ول شو کرتی ہے یا نہیں کرتی. لیکن میں سمجھتا ہوں پاکستان کی اکانومی ایک ایسی سٹیج پہ پہنچ چکی ہے کہ جہاں پہ ہمیں یہ سارے کے سارے کام کرنے کی ضرورت ہے. باتیں سے ہٹ کے ہمیں امپلیمنٹ کرنے کی ضرورت ہے کہ ہم محسوس ہو کہ ہم اپنی اکانومی کی جو سچویشن ہے اس کو دیکھتے ہوئے بہتری کی جانب جو ہے وہ کرنا چاہتے ہیں موو اس کو. چلیں سر, بہت شکریہ, ہمارے پروگرام میں آپ نے بات کی, انشاءاللہ آئندہ بھی آپ سے رابطہ رہے گا. بہت شکریہ. جی ناظرین کرام, آپ نے جانا معروف تجزیہ نگار, معروف اکانومسٹ جناب سید مہتاب حیدر ہمارے ساتھ موجود تھے, جن کا کہنا تھا کہ فیڈرل گورنمنٹ جو ہے وہ اپنے جو عللے تللے ہیں, جو اخراجات ہیں, انہیں کم کرے. چونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ جب سے پاکستان بنا یہ جو افسر شاہی ہے, نوکر شاہی ہے, بابو شاہی ہے, اس نے پاکستان کو جو ہے ہم دیکھتے ہیں کہ جہاں پر پاکستان اس نہج پہ پہنچ گیا اس میں اس کا کردار بھی اپنی جگہ پر موجود ہے. ایک نئے عوامی مسئلے کے ساتھ, ایک نئے پروگرام کے ساتھ پھر حاضر خدمت ہوں گے. اب تک کے لیے اتنا ہی. اللہ نگہبان.